फिलहाल हिंदुस्तान के खिलाफ सुबह से जारी ऑपरेशन में जहन्नुम वासिल होने वाले दहशतगर्दों की मुसद्दिका तादाद 67 हो गई और सिक्योरिटी जराये के मुताबिक इससे कबल पिछले 2 दिन में पंजगोर और शोवान में 41 दहशतगर्द मारे गए थे। इस तरह बलूचिस्तान में जहन्नुम वासिल किए जाने वाले दहशतगर्दों की कुल तादाद की बात करें तो 108 हो चुकी है। ऑपरेशन जारी है। दहशतगर्दों की मजीद हलाकतों और नुकसानात की इतलात भी है। फिलहाल हिंदुस्तान के खिलाफ सुबह से जारी ऑपरेशन में जहन्नुम वासिल होने वाले दहशतगर्दों की मुसद्दिका तादाद 67 हो गई। सिक्योरिटी जराये के मुताबिक इससे कबल पिछले 2 दिन में पंजगोर और शोवान में 41 दहशतगर्द मारे गए थे। इस तरह बलूचिस्तान में जहन्नुम हासिल किए जाने वाले दहशतगर्दों की कुल तादाद 108 हो चुकी। ऑपरेशन जारी है। दहशतगर्दों की मजीद हलाकतों और नुकसानात की इतलात हैं तो आपको अपडेट करें। आप पेशरफ्त बारे फिलहाल हिंदुस्तान के खिलाफ सुबह से जारी ऑपरेशन में जहन्नुम हासिल होने वाले दहशतगर्दों की मुसद्दिका तादाद अब 67 हो गई है और सिक्योरिटी जराये के मुताबिक इससे कबल पिछले 2 दिन में पंजगोर और शाबान में 41 दहशतगर्द मारे जा चुके हैं। इस तरह बलूचिस्तान में जहन्नुम हासिल किए जाने वाले दहशतगर्दों की कुल तादाद की बात करें तो 108 हो गई है। ऑपरेशन जारी है। दहशतगर्दों की मजीद हलाकतों और नुकसानात की इतलात भी जारी है। तो इस पर हमें ज्वाइन किया है अब्दुल्ला हमीद गुल साहब ने जेएनएन को कीमती वक्त देने के लिए। सर बेहद मशकूर हैं आपके। सर एक बार फिर से दुश्मन की साजिशों को नाकाम बना दिया गया, दुश्मन के दांत खट्टे कर दिए गए, क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, सबसे पहले तो लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज को, हमारी बहादुर अफवाज को मुबारकबाद कि अल्हम्दुलिल्लाह 108 दहशतगर्द जो है अभी तक जहन्नम हासिल किए जा चुके हैं। और बलूचिस्तान के अंदर जिस तरीके से हिरौफ 2.0 ऑपरेशन बीएलए की जानिब से शुरू किया गया, उसको जिस तेजी से शुरू किया गया उसी तेजी से जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह अंजाम तक भी पहुंचाया जा रहा है। इसमें कोई शक व शुबा नहीं है कि भारतीय स्पॉन्सर्ड जो टेररिस्ट हैं वो बैठ के ये सारी कार्रवाई अमल में ला रहे हैं। और उनका ये ख्याल था कि क्योंकि अफगानिस्तान में बर्फबारी की वजह से अब दहशतगर्द जो हैं वो खैबर पख्तूनख्वा की तरफ नहीं आ सकते, इसलिए उन्होंने बलूचिस्तान की जानिब जो है ये मामलात किए और ये बाकायदा प्लानिंग के जरिए किया गया। और प्लानिंग के जरिए इन्होंने मुख्तलिफ शहरों के अंदर तकरीबन 12 मुख्तलिफ शहरों पे हमले किए गए। पहले स्टेज के अंदर पंजगूर और हरनाई के अंदर जो है वो ये कार्रवाइयां अमल में लाई गई, जिसके नतीजे में पहले दिन जो है वो 41 से ज्यादा दहशतगर्द जो थे उनको जहन्नम हासिल किया गया। दूसरी कार्रवाई के अंदर जो है वो हमने देखा कि किस तरीके से जो मुख्तलिफ शहर थे उनको निशाना बनाया गया, जिसमें कोयटा था, नोशकी था, दालबंदीन, कलात, पशनी, गवादर, मखतूम, तुर्बत, ये सारे इलाकों के ऊपर जो है ये हमले करके दुश्मन जो है ये पैगाम देना चाह रहा था कि दुनिया को कि पाकिस्तान एक गैर महफूज मुल्क है। जिस तरीके से स्विफ्टली वो अफवाज पाकिस्तान ने कार्रवाई की है, जिसके अंदर मॉडर्नाइज्ड जियो फेंसिंग, इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर और मोस्ट मॉडर्न टेक्नोलॉजी और जिसको कहते हैं कि प्रोफेशनल ट्रेनिंग और साथ ही साथ जो है ड्रोन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया गया। दुश्मन को जो है वो बिल्कुल जाने नहीं दिया गया। पाकिस्तान की जो प्रीमियर इंटेलिजेंस एजेंसी है ISI, उसने और मिलिट्री इंटेलिजेंस की जो निशानदेही के ऊपर ये ऑपरेशन जो हैं वो अभी तक जारी और सारी जी बिल्कुल दुरुस्त फरमाया आपने अब्दुल्ला साहब। हमें ज्वाइन किया है ब्रिगेडियर राय बाबर अलाउद्दीन साहब ने। जेएनएन को कीमती वक्त देने के लिए बेहद मशकूर हैं आपके। सर ओवरऑल सिचुएशन आपके सामने है, क्या कमेंट करेंगे? जी, जहाँ तक ताल्लुक है दहशत गर्दों के मारे जाने का, 2 से 3 दिन के इस वक्फे में या 2 से 3 दिन इसके पीरियड 67 के करीब दहशत गर्द मारे गए हैं। सारे के सारे हार्ड कोर मिलिटेंट्स हैं, दहशत गर्द हैं। इसमें कोई ऐसा नहीं जिसके बारे में कोई शक शुबा हो। क्योंकि इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन की इस बुनियाद पे जाते हैं या इस इंफॉर्मेशन की बुनियाद पे जाते हैं कि यहाँ पर हार्ड कोर मिलिटेंट प्रेजेंट है। और जब इतनी बड़ी तादाद में मारे जाएंगे बलूचिस्तान में, मेरा नहीं ख्याल इससे पहले इतने कम अरसे में इतनी बड़ी तादाद में हार्ड कोर दहशतगर्द मारे गए हों, तो ज़ाहिर है फिर उनको तकलीफ तो पहुंचती है, उनके लिए तो बहुत बड़ा नुकसान है। फिर रिटेलिएशन में उन्होंने 11 से 12 शहरों में कोऑर्डिनेटेड हमले किए हैं, फायरिंग भी हुई है, को बम धमाके भी हुए हैं, ताकि वो अपनी प्रेजेंस शो कर सके और अपने लोगों को थोड़ा बहुत रीमोटिवेटेड कर सके। सिक्योरिटी फोर्सेस की तो जितनी तारीफ की जाए कम है, उनकी प्रोफेशनलिज्म की, उनकी बहादुरी की, उनकी डेडिकेशन की, इंटेलिजेंस इदारों की, कि जिस तरीके से इंफॉर्मेशन दे रहे हैं और जानों पर नजराने पेश करके हमारे अफसर और जवान जिस तरीके से दहशत गर्दों का खात्मा कर रहे हैं, मुल्क की हिफाजत कर रहे हैं, उनकी तो जो भी जितनी भी तारीफ की जाए वो कम है।
یہ ساتھ ہی ساتھ اس چیز کو بھی ظاہر کرتا ہے کہ دشمن ہر وقت اس کوشش میں ہے، اور بلوچستان میں بالخصوص اور جو خیبر پختونخوا کے کچھ علاقے ہیں جو پرانے ہمارے ایکسٹرائل فاٹا کے علاقے، ان میں یہ دہشت گردی کو کچھ عرصے سے انہوں نے بہت زیادہ ہوا دی ہوئی ہے. لیکن اس سے اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی فوج یا پاکستان کی جو قوم ہے اس کے کوئی اس کے ریزالو میں یا اس کے جذبے میں کوئی کمی آ جائے گی، تو وہ انشاءاللہ کبھی نہیں ہونے والا. اس کا خاتمہ ہم کر کے رہیں گے، کیونکہ ہماری بہت اس معاملے میں کانسیپٹ کلیئر ہے کہ یہ ملک دشمن ہے اور یہ اسلام دشمن بھی ہے. تو بلوچستان جیسے علاقے میں آپریشن اتنے آسان نہیں ہوتے، کیونکہ ٹریچرس ماؤنٹین ٹیرین ہے. یہاں پر ان لوگوں کے لیے چھپنا آسان ہوتا ہے، اور آبادی بھی چونکہ بہت کم ہے، ٹپ آف بھی کم ملتی ہیں. اس طرح کے علاقے میں اتنی بڑی تعداد میں لوگوں کا مارے جانا یہ بہت بڑی کامیابی ہے سیکیورٹی فورسز کے لیے. اس کے لیے اس کی کمر ٹوٹے گی، یہ مزید ویک ہوں گے، لیکن ساتھ ہی ساتھ ہمیں الرٹ رہنا ہے. ہم نے ان کا خاتمہ کرنا ہے، کبھی دشمن کو کمزور نہیں سمجھنا چاہیے، اور دنیا کو ہم نے یہ چیز اجاگر کرنی ہے، کیونکہ ہمارے پاس ثبوت ہے، ہمارے پاس ہر قسم کے پروفس ہے کہ کس طریقے سے ہندوستان ان کو سپورٹ کر رہا ہے پاکستان میں دہشت گردی کو. بابر دنیا میں صاحب، قطع کرانے کے لیے معذرت، جس طرح سے بھی آپ نے بات کیا ثبوتوں کی، اگر ہم ثبوتوں کی بات کریں تو ہمارے جوان، ہمارے افسران، ہماری تمام سیکیورٹی فورسز جو ہے وہ دن بدن جو ہے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرتی ہیں، شواہد عالمی کمیونٹی کے سامنے رکھتے ہیں ہم، لیکن پھر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ اس طرح سے ایکشن نہیں لیا جاتا کہ جس طرح سے بھارت کو اکاؤنٹیبل کرنا چاہیے. اس کے پیچھے ایک پوری تاریخ ہے، لیکن یہ ابھی کم از کم اب ہم یہ نہیں کہہ سکتے. ہندوستان ابھی اس طریقے سے دنیا میں یہ نہیں ہو رہا کہ وہ جو مرضی کرتا رہے. ہندوستان بھی آئسولیٹ ہو رہا ہے، ہندوستان بھی انڈر پریشر ہے، ڈپلومیٹیکلی وہ ویکر فوٹنگ پہ ہے، بیک فٹ پہ ہے، اور ہمارا بیانیہ دنیا بھی سمجھ رہی ہے، لوگوں تک ہمارا پیغام پہنچ رہا ہے. ہمیں اس کو مزید زیادہ اس کو جوش و ولولے سے اور پرو ایکٹیو اسٹریٹجی کے ساتھ دنیا کو بتانا چاہیے. ہندوستان ظاہر ایک بڑا ملک ہے، اس کے اپنے اسٹیکس ہیں، بٹ پچھلے سال مئی 2025 کے بعد سے حالات ابھی ڈفرینٹ ہے. ابھی ہندوستان کو بھی جواب دنیا میں دینا پڑتا ہے، تو ٹائم لگے گا. اگر اسی طریقے سے ہماری ڈپلومیسی جاری رہی، جس طریقے سے ہم نے حال ہی میں کچھ عرصہ سے جس طریقے سے سفارتکاری کے محاذ کے اوپر ہم نے کامیابیاں حاصل کی ہیں، تو ہندوستان آپ دیکھیں کہ مزید انڈر پریشر آئے گا. اور اس طرح کی ایکٹیویٹی، اس طرح کی کاروائیاں جاری رکھنا اتنا آسان اس کے لیے نہیں ہوگا. ساتھ ہی ساتھ چونکہ وہ جو سمجھتے تھے، جو ان کے ذہن میں کچھ پلان تھا کہ پاکستان کی سیکیورٹی فورسز کو کمزور کر لیں گے، ان کے ریزالو کو ہم کمزور کر لیں گے، وہ بھی نہیں ہو سکا، اور ان کا نقصان بہت زیادہ ہو رہا ہے. تو یہ سارے عوامل جو ہیں یہ مل کے اوور آل ہندوستان کا جو سٹانس ہے، جو اس کی بیانی ہے، وہ کمزور ہوا ہے. دنیا ہماری بات آج بہتر طور پہ سمجھتی ہے، لیکن ہمیں یہ یاد رکھنا چاہیے کہ آواز سے طاقتور کی سنی جاتی ہے. جی بالکل، نو ڈاؤٹ، آپ نے درست فرمایا. آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا. عبداللہ حمید گل صاحب، آپ کی طرف آؤں گی. ہم دیکھتے ہیں کہ یہ ایک پیٹرن ہے کہ مذہب کا لبادہ اوڑے یہ نام نہاد جو دہشت گرد ہیں، یہ ہمیشہ سے سویلین کو، معصوموں کو ہی ٹارگٹ کرتے ہیں. جی ظاہر ہے، کیونکہ ان کو سویلین کو ٹارگٹ کرنا آسان ہوتا ہے. انہوں نے بنیادی طور پہ تو نمبر گیم پوری کرنی ہوتی ہے کہ اتنے لوگ ہم نے جو ہے وہ ان کو مار ڈالا ہے، شہید کر ڈالا ہے. تو یہ اس لیے دنیا کو انہوں نے جو ان کے ہینڈلرز ہیں، ان کے جو ماسٹرز ہیں، جن کے ساتھ ابھی بھی ثبوت ہمارے پاس موجود ہیں، جس کے اندر باقاعدہ اس ٹائم پہ بھی دہشت گرد جو ہیں وہ افغانستان سے مسلسل رابطے میں ہیں، اور افغانستان میں بیٹھے ہوئے جو را کے ایجنٹس ہیں وہ ان کو گائیڈ کر رہے ہیں. اس میں بھی کوئی شک و شبہ نہیں ہے کہ اس کے اندر اسرائیلی انٹیلیجنس ایجنسی موساد جو ہے اس کا بھی کہیں کہیں فٹ پرنٹ نظر آتا ہے. اور یہ کیونکہ لمبی بحث ہو جائے گی، لیکن میں اس کو شارٹ کرتے ہوئے دیکھیں، جیسے پنجاب کے خلاف جو ہے وہ ایک نفرت ڈالنے کی کوشش کی گئی. پنجابیوں کو بسوں سے اتار کے شناختی کارڈ دیکھ کے جو ہے ان کو مارا جاتا تھا. یہ لوگوں کے ٹرک جلا دینا، لوگوں کی بسیں جلا دینا، سرکاری جو عمارات کو تو چلیں چھوڑ دیں، جو نجی عمارات ہیں ان کو لوٹنا،
बैंकों के अंदर डकैतियां करना, 34 करोड़ रुपए की जो है वो वहाँ 34 लाख की डकैती कर ली। उसके बाद औरतों को, अभी नरगिस बलोच को अगवा कर लिया गया, जबकि वो बलोच खातून थी, उसका मियाँ पीछे गया, उसको जो है वो उन्होंने ज़दोकोब किया। ये कौन लोग हैं जो इस टाइम पे जी शादी बिल्कुल, बलोच बड़ी को। खूबसूरती से आपने अहाता किया इसका। अब्दुल्ला हमीद गुल साहब हमारे पास मौजूद थे, रिफाई तज्जियाकार। फिर हमारे साथ मौजूद थे ब्रिगेडियर रिटायर्ड बाबर अलाउद्दीन साहब। जी इनको कीमती वक्त देने के लिए बेहद मशकूर हैं आपके।